दूध भी पीना चाहिए, शहद भी पीना चाहिए, खजूर भी खानी चाहिए। लेकिन अगर आप शहद को इतनी मिकदार में खाते हैं कि वो आपको बर्दाश्त ही ना हो तो ये आपके लिए नुकसान का बायस बन जाएगा। इसी तरह अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह दोस्तों, आप देख रहे हैं डॉक्टर हाफिज़ मुस्तनसर DHMS। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि हाउ टू कंट्रोल सेक्सुअल डिज़ायर इन मेल, यानी मर्दों के अंदर अगर जिनसी ख्वाहिश बढ़ जाए, मुबाशरत करने की, सोहबत करने की जो ख्वाहिश होती है, जो तमन्ना होती है, अगर वो बढ़ जाए तो उसे हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। इस ख्वाहिश को कंट्रोल करने का तरीका क्या है। सबसे पहले हमें इस चीज़ का पता होना चाहिए कि अगर कोई भी चीज़ है जिसे हम इस्तेमाल करते हैं, अगर उसे हम एक लिमिट में इस्तेमाल करेंगे, एक मिकदार में इस्तेमाल करेंगे तो वो चीज़ जो है वो आपको फ़ायदा देगी। अगर आप खाना खाते हैं, एक लिमिट में खाते हैं, तो ये आपकी सेहत के लिए बेहतर है, ये सेहत के लिए ज़रूरी भी है। लेकिन अगर आप खाना इतना ज़्यादा खा लेते हैं कि आपकी तबीयत जो है वो ख़राब हो जाए तो ये भी आपके लिए नुकसान का बायस है। इसी तरह आप दुनिया की अच्छी से अच्छी चीज़, वो खाने वाली हो या पीने वाली हो, अगर उसे लिमिट में इस्तेमाल करते हैं तो ये आपकी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है, ज़रूरी है, बेहतर है। लेकिन अगर अच्छी चीज़ को आप इतना ज़्यादा इस्तेमाल कर लेते हैं, मिसाल के तौर पर शहद जो है ये सेहत के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है, दूध बहुत ही अच्छी चीज़ है, दूध भी पीना चाहिए, शहद भी पीना चाहिए, खजूर भी खानी चाहिए। लेकिन अगर आप शहद को इतनी मिकदार में खाते हैं कि वो आपको बर्दाश्त ही ना हो तो ये आपके लिए नुकसान का बायस बन जाएगा। इसी तरह अगर आप दूध जो है वो बहुत ज़्यादा मिकदार में पी लेते हैं तो ये भी आपके लिए नुकसान का बायस होगा। इसी तरह अगर आप सेक्सुअल डिज़ायर यानी जो सोहबत करते हैं वो बहुत ज़्यादा मिकदार में लगातार करते हैं, हर रोज़ करते हैं और बकसरत करते हैं, तो ये आपके लिए यानी मेल के लिए और फीमेल के लिए दोनों के लिए नुकसान का बायस है। अब बात करते हैं कि इसे हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए हमारे पास तरह तरह के तरीके होते हैं। आप लोग जो है देखते हैं, सर्च करते हैं कि कुछ लोग अपना तरीका बताते हैं, कोई ट्रिक बताते हैं, कोई नुस्खा बताते हैं, कोई ऐसा तरीका बताते हैं कि आप ये करें तो आपका ये वाला जो मसला है वो कंट्रोल हो जाएगा। कुछ कहते हैं कि आप जो है ये करें, ये काम करें, ये नुस्खा आजमाएं तो जो ख्वाहिश है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। लेकिन हमारा जो काम है वो ये है कि मसले को कवर करना, ना कि मसले को ख़राब करना। हमारा ये काम नहीं है। हम ये चाहते हैं कि हमारे जो पेशेंट हैं वो पूरी दुनिया में जहाँ भी हों हमसे रब्ता करके अपने मसले का हल करवाएं। और एक जो तरीका होता है नेचुरल, जिसमें बैड इफ़ेक्ट कोई नहीं होता, साइड इफ़ेक्ट कोई नहीं होते, हम ये चाहते हैं कि उस तरीका के मुताबिक जो है आप अपने मसले का हल करवाएं। अब अगर बात की जाए कि इस ख्वाहिश को हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं, तो दोस्तों होम्योपैथी की कुछ मेडिसिन ऐसी हैं जो इस बड़ी हुई ख्वाहिश को कंट्रोल कर लेती है, नील नहीं करती। और ना ही हमारा मकसद ये है कि इस मसले को बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाए, जड़ से ही ख़त्म कर दिया जाए, यानी ख्वाहिश जो है वो आए ही ना, पैदा ही ना हो, सेक्सुअल डिज़ायर ही नील हो जाए। हम ये नहीं चाहते। हम ये चाहते हैं कि आप में ख्वाहिश आए, मेल के अंदर जो ख्वाहिश है सोहबत करने की वो आए, लेकिन एक लिमिट तक, लिमिट से ज़्यादा नहीं। तो बात करते हैं कि कौन कौन सी मेडिसिन जो है आपने इस्तेमाल करनी है, तो उस मेडिसिन से आपको क्या क्या फ़ायदा हो सकता है। हमारे पास मेडिसिन की एक लंबी लिस्ट होती है। ये याद रखें कि होम्योपैथी की कोई भी मेडिसिन होगी ना, आपने विदाउट सिम्टम, बगैर इलामात के होम्योपैथिक मेडिसिन को इस्तेमाल नहीं करना। मत सोचें कि आपको होम्योपैथिक मेडिसिन जो है वो नुकसान नहीं दे सकती, ये गलत बात है। नुकसान इसका होता है लेकिन सिर्फ आपको पता नहीं होता, क्योंकि इसने जड़ से जो है अगर मसला ख़त्म करना होता है तो इसने जब मसला पैदा करना है तो जड़ में ही पैदा करना है। यानी हो सकता है कि आपके जो गुर्दे हैं वो ख़त्म हो जाएं, आपका दिल का मसला बन जाए, आपका कोई और जो बड़ा पार्ट है जिस्म का वो ख़राब हो जाए, और वो ज़ाहिर होते होते
2 ماہ لگ جائیں 3 ماہ لگ جائیں اور 3 ماہ بعد جو ہے آپ سوچیں کہ میں نے کون سی چیز کھائی تھی جس سے مجھے یہ مسئلہ بنا ہے، کیونکہ آپ کو اس بات کا نہیں پتا کہ ہومیوپیتھک میڈیسن جو ہے وہ بھی نقصان دیتی ہے، صرف جو ہے آپ کو پتہ نہیں ہوتا۔ جیسے ایلوپیتھک میڈیسن ہے وہ یکدم آپ کو نقصان دیتی ہے، ویسے یہ کام نہیں کرتی۔ اب جو میرے پاس میڈیسن ہے، سب سے پہلی میڈیسن جو آپ نے استعمال کرنی ہے میرے سے رابطہ کر کے، پھر ویسے نہیں استعمال کرنی، یہ بات یاد رکھیں۔ سب سے پہلی جو میڈیسن ہے اس کا نام ہے کینتھرس۔ کینتھرس جو ہے اس کا جو پیشنٹ ہوتا ہے اس میں خواہش بہت زیادہ ہوتی ہے، اس میں صحبت کرنے کی خواہش اس قدر زیادہ ہوتی ہے کہ یہ لڑنا جھگڑنا پڑے فیمیل کے ساتھ تو وہ بھی کر لیتا ہے، یعنی جھگڑالو قسم کا پیشنٹ ہوتا ہے۔ جھگڑتا کیوں ہے؟ صرف اس لیے کہ یہ چاہتا ہے کہ فوراً جو ہے صحبت کی جائے، صحبت کرنے سے اسے سکون ہوتا ہے، اس کا نام ہے کینتھرس۔ نمبر 2 پہ آتی ہے پلاٹینا۔ پلاٹینا کا جو پیشنٹ ہوتا ہے اس کی جو خواہش ہے، خواہش کہہ لیں یا ہر وہ چیز جسے وہ دیکھتا ہے اسے بڑی نظر آتی ہے، بعض دفعہ بڑی نظر آتی ہے، بعض دفعہ اسے چیز چھوٹی نظر آتی ہے۔ اس میں ایک یہ خواہش ہوتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس کی جو ڈیزائر ہے، خواہش ہے صحبت کرنے کی، وہ بھی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اس کے بعد ایک میڈیسن ہے پکرک ایسڈ۔ ایسڈ جو ہے پکرک، یہ بھی اس مسئلے کے لیے بہت ہی اچھا کام کرتی ہے۔ اسی طرح ایک میڈیسن ہے فاسفورس۔ یہ جو 4 میڈیسن ہیں، سب سے پہلے کینتھرس، پھر آتی ہے پلاٹینا، پھر آتی ہے پکرک ایسڈ اور آخر میں آتی ہے فاسفورس۔ یہ جو 4 میڈیسن ہیں یہ کمال کا کام کرتی ہیں، لیکن آپ نے ایک وقت میں ایک میڈیسن کو استعمال کرنا ہے، اور جو آپ نے میڈیسن استعمال کرنی ہے وہ بھی علامات کی بیس کے مطابق، وداؤٹ سمٹم آپ نے کوئی میڈیسن استعمال نہیں کرنی۔ آپ کوشش یہ کریں کہ اگر کسی کو یہ مسئلہ ہو، اگر کسی فیمیل کا خامد ہو یا اس کا کوئی بھی ایسا فیمیل چاہتی ہے کہ اسے میڈیسن استعمال کروانا چاہے، تو آپ جو ہے پہلے مجھے اس پیشنٹ کی لمبی ہسٹری جو ہے وہ بتائیں گی، اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر دیں، یا پرائیویٹ جو ہے مجھے واٹس ایپ پہ میسج کر دیں، تو میں انشاءاللہ آپ کو جو ہے آپ کی علامات کے مطابق، آپ کے سمٹم کے مطابق جو ہے آپ کو بتا دوں گا کہ آپ نے کون سی میڈیسن استعمال کرنی ہے۔ سب سے پہلے یاد رکھیں کہ آپ نے سمٹم کو نوٹ کرنا ہے، علامات کو نوٹ کرنا ہے کہ وہ کیوں چاہتا ہے کہ صحبت کرے، اسے کیا مسئلہ ہے، اس کی خواہش کیا ہے، کیا اس کی یہ تمنا تو نہیں ہے کہ جلدی سے فیمیل کو حمل ہو جائے، یا اسے بے چینی رہتی ہے، یا اسے کوئی پرابلم ہے، یا کوئی درد ہے۔ بعض دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ میل کو کوئی درد ہو، سر درد ہو، یا کوئی یورین میں جلن ہو، تو اس جلن کو ختم کرنے کے لیے وہ کرتا ہے جماع، صحبت کرتا ہے، اور صحبت کرنے سے اسے سکون ہوتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ جب بھی جلن ہو، جب بھی سر درد ہو، جب بھی پیٹ درد ہو، جمع کرے، اسے سکون ہو جائے۔ تو یہ جو مسئلہ ہے اس کے پیچھے جو کاز ہے ہم اس کو ختم کریں گے، نہ کہ ہم بلا وجہ بغیر سوچے جو ہے آپ کو میڈیسن دے دیں۔ اس لیے آپ نے علامات کو نوٹ لازمی کرنا ہے کہ یہ جو بار بار صحبت کرتا ہے، اس کی خواہش بڑی ہوئی ہے، یہ کیوں بڑی ہوئی ہے، اس کے پیچھے آخر وجہ کیا ہے۔ انشاءاللہ پھر جو ہے آپ جو بھی میڈیسن استعمال کروائیں گے یا کروائیں گی تو آپ کا جو مسئلہ ہے وہ کور ہو جائے گا۔ اگر کسی قسم کا آپ کا سوال ہو تو آپ ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں، یا کوئی مسئلہ آپ نے حل کروانا ہو تو مجھے پرائیویٹ جو ہے میسج کر سکتے ہیں واٹس ایپ پہ، مجھے کال نہیں کرنی ہے آپ نے پلیز۔ ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ مجھے واٹس ایپ پہ میسج کریں گے، کال نہیں کریں گے، اس لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ صرف واٹس ایپ پہ میسج کریں، یا پھر اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر دیں۔ میں جب بھی فری ہوا تو آپ کو لازمی اس کا جواب بتا دوں گا۔ السلام علیکم۔